बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर मैं हूँ वरदराज गोंदल। अच्छा, सबसे जो पहली खबर आपको देना चाहता हूँ, आप जानते हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो फुल कोर्ट थी वो जैसे ही इख्तिताम पजीर हुई तो उसका तो खैर कल फैसला होगा, और कल चूँकि उसमें गालिब इम्कान ये है कि दलाइल भी मुकम्मल हो जाएंगे, बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन आज की जो इम्पॉर्टेंट खबर है वो उससे हट के है, और ये दोनों खबरें इमरान खान से जुड़ी हुई हैं। एक तो हसास मामला है और दूसरा इमरान खान का ज़ाती मामला है। आप जानते हैं कि मसला ये है कि जिस तरह आज काजी साहब को इस बात का बताया गया कि आपके सामने बल्ले के निशान की जो अपील है वो पड़ी हुई है, ये नज़र सानी की दरख्वास्त है वो पड़ी हुई है, तो काजी साहब ने कहा मुझे तो नहीं इसका इल्म, वो हामिद खान आते हैं उन्होंने कभी जिक्र नहीं किया, लेकिन बाद में पता चला कि नहीं वो दरख्वास्त पड़ी हुई है और वो अभी समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुई। अच्छा, जब ये मैटर आया तो अब इसी तरह से लगता है कि बाकी मामलात भी काजी साहब को याद दिलाने पड़ेंगे कि ये आपकी अदालत के सामने या उस सारे मामले के सामने पड़ा हुआ है, तो आप उसमें से निकाल लें। अच्छा, उसमें एक जो इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है वो फ़ौजी अदालतों से मुतल्लिक है। साल से ज़्यादा वक्त होने वाला है और साल से ज़्यादा वक्त के दौरान ये फैसला नहीं हो पा रहा कि पाकिस्तान के बहुत सारे लोग जो इस कैद के अंदर हैं, क्या उनका फ़ौजी ट्रायल होना चाहिए, क्या उनका सिविलियन ट्रायल होना चाहिए, ये मामला है। अब इस सिलसिले में जो फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस का मामला है, यानी वो कब ट्रायल होना है, कहाँ पे ट्रायल होना है, जो भी फैसला करना है आपने फ़ौजी अदालतों में करना है, आपने सिविलियन अदालतों में करना है, जहाँ पे भी करना है वो कर लें। उसको जल्द समाअत की मुकर्रर करने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई है। दिसंबर का महीना था, 13 दिसंबर से अब तक केस की समाअत नहीं हो सकी, और अब दिसंबर से आप शुरू कर लें कि जुलाई है, यानी 7 महीने हो गए हैं, और 7 महीनों के दौरान काजी साहब जो है इस हसास मामले के ऊपर उसको टेकअप नहीं कर सके, और इस दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि जो जुलाई से मामला आ रहा है उसको समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। 1 जुलाई से जो शुरू होने वाला हफ्ता है, और जो लतीफ़ खोसा हैं उनकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA भी हैं। एक मामला तो हो गया ये, दूसरी अर्जी बराह रास्त जो है वो इमरान खान की तरफ से है। इमरान खान ने जो उनकी नाअहली के खिलाफ ज़ेरे इल्तवा अपील है उसकी जल्द समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है, और उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा केस की वजह से जो हाई कोर्ट्स हैं उनमें कार्रवाई आगे नहीं बढ़ रही, तो इसलिए आप इस केस को जल्द से जल्द जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर करें। लेकिन आप कब करेंगे, ज़ाहिर है कि ये भी एक बड़ा हसास किस्म का, संजीदा किस्म का मामला है, उसके ऊपर कोई सवाल करने को तैयार नहीं है। गो कि आज भी जो मुबस्सरीन हैं वो समझते हैं कि आप ये जिस तरह हीले बहानों से इमरान खान को जेलों में रखना चाह रहे हैं उससे आपको कुछ हासिल वसूल नहीं हो रहा। उसकी एक मिसाल आज इमरान खान के वो कोई ज़्यादा तारीफ़ तो नहीं करते, सोहेल बड़ाई साहब उनकी तरफ से था, जिसमें उनका कि किसी को भी आप जेल में रखें, और ख़ासकर इमरान खान को जेल में रख के आप जो सियासी शिकस्त है वो उनको नहीं दे सकते। तो बेहतरीन जमहूरी रवैया यही है कि तहरीक इंसाफ ने 8 फरवरी के इंतखाबात में जो कामयाबी हासिल की है उसके मैंडेट को तस्लीम किया जाए। अब उसमें हमने देखा कि कल परसों जो पीपल्स पार्टी के नदीम अफजल चंद हैं वो भी कह रहे थे जनाब हुकूमत गिरती है तो गिरे, जिसका मैंडेट बनता है उस मैंडेट को तस्लीम किया जाए। अब प्रॉब्लम ये है कि उस मैंडेट को बातों की हद तक तो आप तस्लीम करते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा आप तस्लीम करने को तैयार नहीं है, वरना मेरे ख्याल से ये मसला किसी तौर पे होता ही ना। और इनका ख्याल क्या है, इनका ख्याल ये है कि हम जनाब वो शायद उसको डील के लिए बना लेंगे, शायद वो मुल्क से बाहर चला जाएगा, शायद हम ये कह सकेंगे देखा वो तो भाग गया है, वो तो बिल्कुल भी बात करने को तैयार नहीं है। लेकिन आप उसको तो छोड़िए, वो किसी ने कहा कि इस मुल्क के जो पावरफुल क्वार्टर्स हैं उनकी हिकमत अमली का या उनके जो मामलात है उसका अंदाज़ा लगाइए कि आप शाह महमूद कुरैशी को तोड़ नहीं पाए। चौधरी परवेज़ इलाही हमेशा कहते हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट की पॉलिटिक्स करते थे, प्रो इस्टेब्लिशमेंट, और उनके इशारों के ऊपर आप चौधरी परवेज़ इलाही को भी तोड़ नहीं पाए। आज चौधरी परवेज़ इलाही ने कम से कम मोहसिन नकवी का कलेजा तो ठंडा कर दिया है, चूँकि वो कहते हैं जो उनके साथ सलूक हुआ, जो उनके घर का दरवाज़ा टूटा, जो उनकी गिरफ्तारियाँ हुई, उसमें मोहसिन नकवी का किरदार है। और मोहसिन चौधरी बरादरान की जो ख़वातीन हैं तो ये भी कहती हैं कि उनके ख़ानदान की जो तकसीम हुई है उस तकसीम के हवाले से भी जो किरदार है वो ज़ाहिर है कि चौधरी परवेज़ इलाही ने जो मोहसिन नकवी है उसने किरदार अदा किया है। आज चौधरी परवेज़ इलाही ने रिहाई के बाद बिलाखिर पहला ये उनका मौका है जहाँ पर उन्होंने गुफ्तगू की है और उन्होंने खुल के इसके ऊपर बात कर दी है, और उन्होंने बड़ा खुल के कहा कि देखिए वो 1.25 साल जेल के अंदर रहे हैं और उनके मुताबिक किसी किस्म की कोई डील नहीं हुई, और उनका मैं इमरान खान के साथ था और रहूँगा, और जो डील और ढील की बातें करने वाले हैं वो अपना मुँह जो है वो बंद रखें। अच्छा, उनका देखें मेरे कुछ रिश्तेदार और मोहसिन नकवी ऐसी गलत बातें कर रहे हैं, और ना मैं इमरान खान से पीछे हटा हूँ, ना मैं हटूंगा, और पीटीआई जल्द इक़्तिदार के अंदर आएगी। अच्छा, एक बात उन्होंने बड़ी हैरान कुन की, उनका इमरान खान की जो बैरक थी जेल में वो मेरे से पीछे वाली थी, और इस दौरान हमने वहाँ बहुत सारी बातें की, और उनके मुताबिक वो बातें बड़ी जल्दी दुरुस्त भी साबित होंगी।
اور دوبارہ سے ہم اقتدار کے اندر آئیں گے. تو آپ اندازہ اس بات سے کیجئے کہ اگر آپ کو چودھری پرویز الہی یہ کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ بھائی میں نہیں ٹوٹا, مجھے نہیں توڑ پا رہے, تو پھر آپ اندازہ کیجئے کہ آپ عمران خان کو کیا توڑیں گے اور آپ اس کا کتنا انتظار کرنا چاہتے ہیں, اس سے آپ اپنا نقصان کر رہے ہیں. اچھا, اب اس دوران ایک اور اہم ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ظاہر ہے آپ جانتے ہیں کہ جو عزم پاکستان آپریشن ہے اس کے حوالے سے ہے. پاکستان تحریک انصاف اس کی کھل کے مخالفت کر رہی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا عمران خان نے علی امین گنڈا پور کو کہہ دیا ہے کہ آپ کھل کے اس کی مخالفت کریں, اور لیکن اس حوالے سے جو عمر ایوب ہے وہ کہتے ہیں دیکھیں استحکام پاکستان پارٹی تو لانچ کرنے کے بعد فلاپ ہو گئی, لیکن اب دوسرا استحکام کا شو لے کے آ رہے ہیں اور ہم کسی صورت بھی وہ برداشت نہیں کریں گے. آج قومی اسمبلی کے اندر جو محمود خان اچکزئی ہیں انہوں نے بہت کھل کے بولے اور انہوں نے بتایا کہ ہمارا ملک ٹوٹ گیا, ہم نے اس کے اوپر بحث نہیں کی. یہ بنگالی ہمارے ساتھ اس ایوان میں بیٹھتے تھے, لیکن اس کے بعد کیا ہوا کہ اچانک جو پی ٹی وی ہے وہ بلیک آؤٹ ہو گیا اور اس کے بعد ان کی کسی قسم کی جو گفتگو ہے وہ سنائی نہیں دے رہی. اچھا, اب جب آپ آپریشن شروع کریں گے اس میں بہت سارے سوالات اٹھیں گے. تحریک انصاف تو اس کی مخالفت کر ہی رہی ہے. آپ اندازہ کیجئے کہ جو میاں افتخار حسین ہے جن کا تعلق عوامی نیشنل پارٹی سے ہے, ظاہر ہے کہ انہوں نے اس کے اندر ایک قربانی دی ہے, جو ان کا اپنا صاحبزادہ تھا وہ اس میں شہید ہو گیا. تو اس میں وہ کہتے ہوئے دکھائی دیے کہ اگر آپ نے واقعتاً دہشت گردی کے خلاف آپ آپریشن کر رہے ہیں تو پھر آپ اس کو پنجاب سے شروع کر لیں, یعنی آپ اس کو خیبر پختونخوا سے ہی کیوں شروع کرنا چاہتے ہیں, یا خیبر پختونخوا ہی اس کا جو گڑھ ہے وہ کیوں ہے, آپ اس کو پنجاب میں بھی لے کے جا سکتے ہیں. اچھا, اس دوران یہ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر ہے, اور ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ اسلام آباد سے ہے. اسلام آباد کے اندر 3 بڑی اہم اپائنٹمنٹس ہوئی تھیں. ان اپائنٹمنٹس کے حوالے سے سوال تھا کیونکہ توقع یہ تھی کہ منڈے کو اپائنٹمنٹ کا اوتھ ہو جائے گا, اور وہ 3 سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں ان کو اپوائنٹ کیا گیا تھا, جس میں ایک تو جسٹس عقیل عباسی تھے جو سندھ ہائی کورٹ سے آئے, اور لاہور سے جسٹس شہزاد ملک صاحب تھے, اور اس کے بعد جسٹس شاہد بلال تھے. ان تینوں کا اوتھ نہیں ہو سکا تھا, جس کے بعد آج باقاعدہ جو وزارت قانون ہے اس نے نوٹیفائی کر دیا ہے, اور کل اب ان تینوں ججز کا, جس میں جسٹس شہزاد ملک صاحب ہیں, جس میں شاہد بلال صاحب ہیں, اور جسٹس عقیل عباسی ہیں, یہ تینوں سپریم کورٹ کے جج کے طور کے اوپر اپنے عہدے کا اوتھ لے لیں گے. اور اس کے علاوہ جو مختلف ججز ہیں ان کو نوٹیفائی کر دیا گیا ہے. مثال کے طور کے اوپر جو جسٹس شجاعت ہیں ان کو لاہور کے اندر قائم مقام جو چیف جسٹس ہے وہ تعینات کیا گیا. اچھا, اس میں ایک بات ہے, جسٹس شجاعت لاہور ہائی کورٹ میں سینئر جج ہیں, لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ ان کو چیف جسٹس پرماننٹ لاہور ہائی کورٹ کا نہیں لگایا جا رہا. یہاں پہ جو پرماننٹ اپوائنٹمنٹ ہے وہ کی جا رہی ہے جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کی. عالیہ نیلم صاحبہ سینئر جج نہیں ہیں. یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ کچھ جو بار کے لوگ ہیں انہوں نے ایک لیٹر لکھا, انہوں نے قاضی صاحب سے بڑا ایک سادہ سا مطالبہ کیا کہ آپ یہ دیکھیں, آپ سینیورٹی کے اصول کی بات کرتے تھے, اگر آپ سینیورٹی کے اصول کی بات کر رہے ہیں تو وہ سینیورٹی کا اصول آپ اپنی باری بھی اس کو اپلائی کریں, اور جو سینئر جج بنتے ہیں انہی کو لے کے. اچھا, چونکہ ججز کی بات ہوئی تو آج طارق محمود جہانگیری صاحب والا ٹرائبونل جو ہے وہ ٹیکنیکلی جسٹس عامر فاروق صاحب نے بحال کر دیا ہے, لیکن اب ایک اور ڈیولپمنٹ آئی ہے, اور وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو شیخ رشید احمد ہیں انہوں نے ایک بیان دیا تھا آصف زرداری سے متعلق اور عمران خان کی جان لینے سے متعلق. اس کے بعد اسلام آباد کے علاوہ سندھ کے جو مختلف علاقے تھے اور بلوچستان کے مختلف علاقے تھے اس میں ایک ہی طرح کی ایف آئی آرز ایک ہی مدعے کے اوپر درج ہو گئی ہیں. گو کہ سپریم کورٹ قرار دے چکی ہے کہ آپ ایک ہی معاملے کے اندر بار بار ایف آئی آر درج نہیں کر سکتے, لیکن اس معاملے کو جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری ہیں ان کے سامنے لایا گیا. تو اب ان مقدمات کو خارج کرنے کے حوالے سے کل انہوں نے درخواست کے اوپر فیصلہ سنانا ہے. اب توقع کیا ہے اسے, یا یہ امپورٹنٹ کیوں ہے؟ چونکہ اس وقت جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں وہ بڑی اہم قسم کا سٹینڈ بھی لے رہے ہیں, وہ کھل کے کھڑے بھی اپنی جگہ کے اوپر. تو توقع یہ ہے کہ کل اس معاملے کے اوپر اگر وہ اس قسم کا ایک تگڑا قسم کا فیصلہ سناتے ہیں اور اس فیصلے کے اندر وہ قرار دیتے ہیں کہ یہ غلط تھا اور اس قسم کے آپ فیصلہ نہیں کر سکتے تھے, آپ اس قسم کے ایف آئی آرز نہیں کروا سکتے تھے, تو اس کا مطلب ہے کہ آنے والے وقتوں میں یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے گا. تو عام طور پہ جو پریشرائز کرنے کے لیے ٹیکٹکس آزمائے جاتے ہیں میرے خیال سے اس کے سامنے فل سٹاپ لگ جائے گا. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا ہوتا ہے. آپ نے بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.